उसकी कारकर्दगी उस मेरिट पे नहीं आती कि सिंध गवर्नमेंट से किसी को लेके जाया जाता है। देखिए ये तो इनविटेशन पे है भाई, मैं धक्के से तो किसी को इनविटेशन, मैं तो दिलाने से रही। अब मैंने जैसे आपसे गुजारिश की कि इस दावत से पहले यूएन हैबिटेट की एक पूरी रिपोर्ट है जो उन्होंने पाकिस्तान के इस फ्लैगशिप चीफ मिनिस्टर के प्रोग्राम को स्टडी किया, इसके ऊपर एक रिपोर्ट बनाई, रिपोर्ट बना के यूएन में सबमिट हुई, फिर जो है ये इनविटेशन, इसको एक इंटरनेशनल रिकग्निशन मिली है इस प्रोजेक्ट को। अच्छे काम हो रहे होंगे सिंध में भी, मुझे उसके ऊपर मतलब मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहती, लेकिन मैं अपने सूबे की बात कर सकती हूँ कि मेरी चीफ मिनिस्टर जो प्रोजेक्ट शुरू करती है, अल्लाह का शुक्र यह है कि पाकिस्तान के साथ साथ उसको इंटरनेशनल रिकग्निशन भी मिलती है और लोग उसको सीखना चाहते हैं, उससे जो है वो उसको रेप्लिकेट भी अगर करना चाहें। बाय द वे हमारे तमाम जो दूसरे सूबे हैं वो हमारे हर प्रोजेक्ट्स की जो है वो चीफ मिनिस्टर जो अपने चीफ सेक्रेटरी साहब हैं केपीके के, वो हर वक्त हमारे इंतज़ामिया के साथ ऑन बोर्ड होते हैं, वो हर प्रोजेक्ट की चीफ मिनिस्टर साहबा की डिटेल्स मांग रहे होते हैं। सिंध भी ऐसे ही है, सिंध भी चीफ मिनिस्टर साहबा के हर जो है वो प्रोजेक्ट की डिटेल मांगता है, हम उनको देते हैं। और देखिए कल को अगर ये कोई अडियाला के चक्कर लगाने की बजाय, लोगों को तकलीफ़ देने की बजाय, लोगों को एम्बुलेंसों में फंसाने की बजाय, एक तमाशा और जो अजाब है वो क्रिएट करने की बजाय को कंस्ट्रक्टिव काम करें तो इनको भी बुलाया जाएगा, हमें बहुत खुशी होगी। वो भी हमारा सूबा है, हम एक मुल्क है, फेडरेशन यूनिट है, अगर वो भी अच्छा काम करे, को अच्छा काम करे तो सही ना भाई। अडियाला की मुजावरी करने के और अडियाला के चक्कर लगाने पे कोई नहीं बुलाता भाईजान। बारी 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 बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। और बड़ा अच्छा सवाल किया आपने कि वहाँ पर जब भी किसी से भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने भी जब मुलाकातें की तो जब भी बात होती थी पाकिस्तान के लिए, जब बात नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जाता था तो सबसे पहले बात ये होती थी कि पाकिस्तान ने इस वक्त डिप्लोमेटिक फ़्रंट के ऊपर और ख़ास तौर पर इस जंग के हवाले से जो पाकिस्तान एक सेंटर स्टेज हासिल कर चुका है, उसको हर जगह पर अक्रॉस द बोर्ड जो है वो सबने जो है वो अप्रिशिएट भी किया और पाकिस्तान की जो इस वक्त क़यादत है उसके लिए नेक ख्वाहिशात भी जो है वो भिजवाईं। और मैं समझती हूँ कि ये बुनियानुल मरसूस और मार्का हक के बाद पाकिस्तान की इज़्ज़त में, पाकिस्तान की जो एक रिकग्निशन है, पाकिस्तान की जो पजीराई है, उसमें कई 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 गुना जो है वो इजाफ़ा हुआ है। और इसमें अल्लाह पाक के बाद जो है वो उन 6 या 8 राफेल्स का शुक्रिया जो हमारे मुल्क में तशरीफ़ लाए थे और फिर वापस नहीं जा सके। हाँ जी, लोगों को दावत भी दी है कि अपना अगर अपनी हेल्थ स्कीम के हवाले से वो विजिट भी करें। और हम ये जानते हैं कि बाबू ऑलरेडी एस्टेब्लिश डेस्टिनेशन पॉइंट फॉर टूरिस्ट, तो यहाँ पे लगता है कि पंजाब को भी आइंदा आने वाले दिनों में हम देखेंगे एक डेस्टिनेशन पॉइंट बने। आपने बहुत अच्छा सवाल किया, मुझे याद कराने का शुक्रिया। बहुत कुछ होता है जो बिस्मिल्लाह रह जाता है। चीफ मिनिस्टर साहिबा की एक मुलाकात जो है उनके मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमी के साथ भी हुई और उनके साथ जो है एक वर्किंग ग्रुप जो है वो ऑलरेडी वहीं बैठे बैठे जो है वो बना दिया गया था, जिसके अंदर जो टेक्सटाइल के शोबे के अंदर जो अज़रबैजान है वो पाकिस्तान के जो है वो कुछ सपोर्ट जो है वो या वहाँ पर कुछ ट्रेड के इम्कानात जो मौजूद हैं उसके ऊपर बात हुई। फिर जो उनकी वॉल्ड सिटी है, जो किस खूबसूरत तरीके से उन्होंने मॉडर्न और जो अपना पुराना है उसका एक कॉम्बिनेशन जो बनाया, जो मॉडर्नाइजेशन दी है अपने कल्चर को, उसके ऊपर भी यकीनन जो है वो आगे बढ़ने की बात हुई। फिर जो उनके कल्चर मिनिस्टर के साथ जो है वो भी बातचीत हुई। बहुत जल्द इंशाल्लाह इंफॉर्मेशन एंड कल्चर डिपार्टमेंट जो है वो भी एक MOU साइन करेगा अज़रबैजान की जो है वो मिनिस्ट्रीज़ के साथ। तो एग्रीकल्चर के हवाले से चीफ मिनिस्टर साहिबा ने सीनियर मिनिस्टर को टास्क दिया था, उन्होंने और एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने वहाँ के एग्रीकल्चर मिनिस्टर के साथ जो है वो मीटिंग की। तो जो मैकेनाइजेशन का चीफ मिनिस्टर का ऑलरेडी एक प्रोग्राम चल रहा है, उसको एनहांसमेंट कैसे दी जा सकती है और कैसे एग्रीकल्चर के शोबे में हम आगे बढ़ सकते हैं, इसके ऊपर भी जो है वो ऑलरेडी वर्किंग शुरू हो गई। और चीफ मिनिस्टर साहिबा ने सालों और महीनों का नहीं, हफ्तों का जो है वो डेडलाइन दी है और हफ्तों के अंदर इंशाल्लाह ताला हमें चीफ मिनिस्टर साहब द्वारा जो है वो ये तमाम चीज़ों को एक प्रोडक्टिव शक्ल में लेके जाना है।
جی جی سی ایم صاحبہ کا ہر چیز پہ نوٹس ہوتا ہے بھائی، اور ان کی ہر چیز پہ نظر ہوتی ہے. یہ میرے پاس اس کی مکمل ڈیٹیل موجود ہے، لیکن میں چونکہ اس کی انکوائری بھی ابھی چل رہی ہے، این سی سی آئی نے بلا لیا ہے، تو میں کوئی بھی اس کے اوپر کامنٹ ویسے نہیں کرنا چاہوں گی. لیکن جس طرح سے صورتحال دکھائی جا رہی ہے ویسی شاید نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ میں اس پہ محتاط طریقے سے، بیکاز دوسری طرف ایک خاتون کا معاملہ ہے تو اس کی سینسٹیوٹی بھی اس لیے زیادہ ہے. لیکن قطعی طور پر کسی کو سیف کرنے کی، کسی کو کرنے کی چیف منسٹر صاحبہ کی گورنمنٹ میں گنجائش موجود نہیں ہے. لیکن تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی موجود ہے، اور وہ دوسرا رخ جو ہے وہ ایم پی اے صاحب جو ہے وہ خود وہ کریں گے. اور میں صرف اتنا محتاط طریقے سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ ان کا ایک ذاتی معاملہ ہے، اور ذاتی معاملے کو ذاتی طور پر دیکھنا چاہیے. آپ نے ساری خبریں آج ہی لے لینی ہیں. کل چیف منسٹر صاحبہ نے جو ہے وہ عید کے حوالے سے پہلے بھی انہوں نے ٹاسک دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا ویسٹ مینجمنٹ کے ساتھ ان کی ایک میٹنگ ایک مہینہ پہلے ہوئی تھی، اور اس پہ انہوں نے ٹاسک دے دیے تھے. کل اس کا فالو اپ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی جو ستھرا پنجاب نے 2 سال کے اندر اپنے لیے جو گولڈ سٹینڈرڈ سیٹ کیے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہر سال وہ پچھلے سال سے بہتر ہوتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ اس سال جو پچھلے سال سے زیادہ بہتر صفائی کے ارینجمنٹس ہوں گے، زیادہ بہتر کیٹل مارکیٹس کو جو ہے آرگنائز کیا جا رہا ہے، زیادہ بہتر فیسلٹیز جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں. اور چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ اس کے اوپر مکمل ایک نظر رکھے ہوئے ہیں، اور کل انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے اس کے اوپر بھی وہ جو ہے وہ میٹنگ کرنے جا رہے ہیں. بھائی جان جو پرماننٹ سلوشن وہ چاہتے ہیں نا این آر او کی شکل میں، وہ ہمارے پاس میں نہیں ہے، وہ ہم کر نہیں پائیں گے. اور دوسرا جو ہے وہ اس ملک میں امن سکون، اس ملک کے لیے واہواہی، اس ملک کے لیے اچھی خبریں ان سے برداشت نہیں ہوتی. سو انہوں نے کسی نہ کسی بہانے جو ہے وہ فساد کریٹ کرنا ہے. اب دیکھیے ملاقاتیں جب ہوتی تھی تب بھی کیا ہوتا تھا، تب بھی باہر نکل کر جو ہے وہ ٹویٹس، نفرت انگیز زہر آلود ٹویٹس جو ہے وہ اداروں کے سربراہان کے بارے میں، کبھی جوڈیشری کے بارے میں، سیاسی لوگ تو چلے مطلب وہ تو ہمیں تو خیر جیسے ہی عادت ہی ہے ان کی بدتمیزی جو ہے وہ اب تو ان کے خود کے لیے ان کے گلے پڑی ہوئی ہے. ان کے آپس میں لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کو لان تان کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. سو ان کا مقصد ہے پاکستان میں جو ہے ڈسٹیبلٹی کریٹ کرنے کا. سو وہ اڈیالہ کے مجاور انہوں نے بنا کے رہنا ہے چیف منسٹر کو بھی، اور وہ دھکے سے آپ نے دیکھ لیا کہ بلوا کے اس کو جو ہے وہ سارا دن مجھے یہ بتائے کہ اس سارے دن میں کے پی کے عوام کے لیے کوئی ڈھنگ کا کام ہو سکتا تھا؟ نہیں ہو سکتا تھا. آپ آج بھی جب بھی کے پی کے کی خبر آئے گی، یہ جو آج باتیں کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ بڑی بڑی یوٹیوبر بھی اور ٹائیگر صافی بھی، ان سے کوئی نہیں پوچھتا کہ جو کے پی کے اندر اربوں روپے کی کرپشن کی بات آتی ہے اس پہ بات کیوں نہیں کرتے. ابھی جو ایکسٹینشن ہوئی ہے کیبنٹ میں اس کے اوپر 1500 طرح کی باتیں آ رہی ہیں، مجھے نہیں پتا وہ درست ہیں کہ نہیں. وہ پیسوں کی باتیں ہو رہی ہیں، پتہ نہیں اتنے پیسے دیے گئے. اب وہ ان کے جو بھائی ہیں، ان کی فیملی جو ہے چیف منسٹر صاحب کی، اس کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں کہ اب میں مطلب اتنا کچھ ہے. ہمارے پاس جو ہے نفرت کی سیاست کا ٹائم نہیں ہے، ہمارے پاس فساد اور انتشار کا ٹائم نہیں ہے. چیف منسٹر نے جیسے میں نے اس لیے گزارش کی کہ انہوں نے اپنے پروجیکٹس پہ بات کی، انہوں نے پاکستان کی بات کی، انہوں نے پاکستانیت کی بات کی. انہوں نے اس کے لیڈر کی طرح جا کے نہیں کہا تھا میں روٹی بند کر دوں گا، میں اے سی بند کر دوں گا، میں چھوڑوں گا نہیں، میں فلانا نہیں کروں گا. ہمارا یہ مطمع نظر نہیں ہے. پاکستان کو، پنجاب کو اس وقت خدمت کی سیاست کی ضرورت ہے، جو اللہ کے فضل سے جو ہے وہ چیف منسٹر پنجاب کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. چیف منسٹر نے اس کی رپورٹ لے لی ہے، جیسے اس کے اوپر کوئی ایکشن ہوگا میں آپ کو ضرور بتاؤں گی. نو ایسی کوئی بات قطعاً نہیں ہے. پلیز خدا کے واسطے اس قسم کی مبالغہ آرائیوں سے کاشتکار کو بھی نقصان ہوتا ہے
اور جو یہ ہولڈرز ہیں یہ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. پنجاب کے اندر الحمدللہ ٹارگٹ سے زیادہ گندم موجود ہے. ہم ایک گندم کے ساتھ ایک مالا مال قسم کا پنجاب ہے جو باقی صوبوں کو بھی جو ہے وہ گندم دیتے ہیں. سو ایسی کوئی بھی بات بھی ہے. یہ بات بائی دا وے آپ نے پچھلی بھی پریس کانفرنسوں میں آپ کو یاد ہے دسمبر جنوری میں بھی مجھ سے یہ سوال ہونے لگی ہے جی. میں نے اس وقت بھی ریکویسٹ کی تھی بھائی ایسی باتیں نہ کریں. اس قسم کی سوالات سے بھی جو ہے وہ خواہ مخواہ مارکیٹ میں پینک پھیلتا ہے. بہت شکریہ.